बजिस को बहुत ही शौक से हमने घरों में रखा होता है। जब हमारा शौक मुकम्मल हो जाता है तो हमारे जहन में सवालात आते हैं क्यों ना इनसे ब्रीडिंग ली जाए। इसके लिए हम प्रॉपर तरीके से मटकियाँ वगैरह प्रोवाइड करते हैं, उन्हें खाना वगैरह खिलाते हैं। तो जब भी ब्रीडिंग का वक्त आता है तो हम यूट्यूब पर भी आते हैं कि कौन सी सीड देनी चाहिए, क्या क्या केयर उनकी करनी चाहिए। ब्रीडिंग सीजन स्टार्ट भी हो चुका है, बहुत से भाई लोगों ने ब्रीडिंग के लिए मटकियाँ वगैरह भी प्रोवाइड कर दी होंगी। जब भी हम ब्रीडिंग लेते हैं तो सवालात भी जन्म लेते हैं और साथ साथ मुश्किलात भी आती हैं। जितनी ज़्यादा मुश्किलात आती हैं हमारा तजर्बा मज़ीद बढ़ता रहता है। अब उन मुश्किलात को कैसे फेस करना है ये भी आपको यूट्यूब पर मिल जाता है, या फिर आप किसी भी ऐसे शख्स से रब्ता करते हैं जिसने बहुत अरसे से बर्ड्स रखे हों। लेकिन बाज़-औक़ात हमें कोई ऐसा शख्स नहीं मिलता है और हम फिर यूट्यूब पर आकर सर्च करते हैं ऐसी प्रॉब्लम के बारे में। आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि अगर आपके पास एक मेल है और 2 फीमेल है तो क्या उन दोनों फीमेल से ब्रीडिंग लेना पॉसिबल है कि नहीं, या फिर जो एक मेल है 2 फीमेल के साथ पेयर बना सकता है कि नहीं। अगर आप आसान लफ्ज़ों में सुनना चाहते हैं कि इस तरह पॉसिबल है कि नहीं तो मैं आपको कहूँगा कि ये पॉसिबल है, लेकिन इसके लिए आपको मेरी वीडियो को आखिर तक देखना पड़ेगा और एक छोटी सी स्टोरी सुननी पड़ेगी जिससे आपको मुकम्मल इल्म हो जाएगा कि ये किस तरह पॉसिबल है। आपका ज़्यादा टाइम वेस्ट नहीं करते हैं। अगर आप चैनल पर नए हैं तो काइंडली उसे सब्सक्राइब कर दें, क्योंकि यहाँ पर आपको बर्ड्स के हवाले से इसी तरह की इन्फॉर्मेटिव वीडियोस मिलती रहेंगी। तो चलते हैं बिना देर किए अपनी इस छोटी सी कहानी को स्टार्ट करते हैं। बात शुरू वहाँ से होती है जब मैं पहली मरतबा मार्केट गया था। मार्केट में जाते ही मुझे बजीज़ पसंद आ गए। बजीज़ का रेट मेरी जेब से बहुत बड़ा था, लेकिन शौक़ का कोई मोल नहीं होता, इसलिए मैंने अपनी पॉकेट मनी से पैसे जमा करना शुरू कर दिए और अपने घर तकरीबन 1 हफ़्ते बाद एक बजीज़ का पेड़ ले आया। अब मुझे नहीं मालूम था कि बजीज़ का पेड़ तो मैं ले आया हूँ, इसके लिए मुझे केज की भी ज़रूरत पड़ेगी। बहरहाल केज का बंदोबस्त भी हो गया जब मैंने अपने दोस्त को बजीज़ के बारे में बताया। ये जानकर मैं बहुत खुश हुआ और अपने शौक़ को मज़ीद बढ़ाना चाहता था। इसके लिए मैंने मज़ीद पैसे जमा किए और 2 हफ़्ते बाद एक और पेड़ न्यू बजीज़ का ले आया, जो कि सिंपल बजरी पैरट थे, जिसके बारे में मुझे कुछ अता पता नहीं था कि ये क्या खाते हैं, इनका रहन सहन कैसा है और ये ब्रीडिंग कैसे करते हैं। वक्त गुजरता गया और एक ऐसा वक्त आया जहाँ पर मैंने नोटिस किया एक तोता दूसरे तोते के साथ चोंच मिला रहा था। मुझे बहुत अजीब लगा, लेकिन जब मैंने ये बात अपने दोस्तों के साथ शेयर की तो उन्होंने मुझे मशवरा दिया कि आपके जो पैरट्स हैं वो अंडे देने की उम्र में आ चुके हैं। मुझे ये जानकर बहुत खुशी हुई और मज़ीद दिलचस्पी पैदा होना शुरू हो गई। मज़े का वक्त तो वो था जब मेरे दूसरे पेड़ ने भी ऐसा काम स्टार्ट करना शुरू कर दिया। चूँकि मैंने दोनों को एक ही केज में रखा हुआ था तो इसलिए उन दोनों से ब्रीडिंग लेना मेरे लिए बहुत ही ज़्यादा आसान था। अब मैंने अपने दोस्तों को जाकर बताया कि मेरे पास तो कुछ भी नहीं है और मुझे बिल्कुल नहीं मालूम कि कैसे इनसे ब्रीडिंग ली जाती है। उन्होंने मुझे मशवरा दिया कि आप मार्केट जाओ और मार्केट से मटकी बाय करके लाओ। जब मैं मार्केट गया तो मटकी वहाँ से मैंने बाय की। तकरीबन मुझे 30 रुपये की एक मटकी वहाँ से पड़ी। क्योंकि ये काम मैं सिर्फ पहली दफ़ा कर रहा था तो मुझे इनके बारे में कुछ भी नहीं मालूम था। मुझे ये तक नहीं मालूम था कि ये मटकी जो मैंने ख़रीदी है ये भी महंगी है या सस्ती है। हालांकि मुझे मेरे दोस्तों ने कहा कि ये चीज़ आप बिल्कुल ठीक लेकर आए हो, लेकिन मुझे लग रहा था कि दुकानदार ने मुझे धोखा दिया है। बहरहाल मैं 2 मटकियाँ लाकर केजेस में रख देता हूँ, जिस तरह मेरे दोस्तों ने मुझे कहा होता है। वक्त गुजरने के साथ साथ मैं देखता हूँ कि जो फीमेल है वो मटकी के अंदर जाना स्टार्ट कर देती है। मुझे उस वक्त बहुत ज़्यादा अजीब लगा कि जब एक ही मटकी को 2 फीमेल ने सेलेक्ट किया, यानी कि एक मटकी को 2 फीमेल ने पसंद किया, वहाँ पर जाना शुरू कर दिया। लेकिन जब भी वो एक के बाद दीगरे उस मटकी की तरफ जाते तो दोनों लड़ पड़ते, जिससे मुझे लगता कि यहाँ पर कुछ ना कुछ गड़बड़ है। लेकिन इल्म ना होने की वजह से मैं सिर्फ और सिर्फ उनको देखता रहता और मुझे लगता कि अब पता ये अंडे देने के असरात हों। वक्त गुजरता गया और उनकी लड़ाई में इजाफा होता गया। अब वो दिन आया जिस वक्त जो फीमेल है उसने वहाँ पर एग्स ले कर दिए। जब उसने वहाँ पर एग्स ले कर दिए वो उस मटकी की तरफ किसी भी दूसरी फीमेल को या मेल को या किसी भी पैरट को मटकी के करीब ना आने देती थी फीमेल। लेकिन दूसरी वाली फीमेल का क्या, उसने भी वहाँ पर एग्स ले करने थे। इसी तरह वक्त गुजरता गया तो अचानक दोपहर के वक्त, जिस वक्त मैं बहुत गहरी नींद सोया हुआ था, मुझे अपने तोतों की आवाज़ आई। मैंने सोचा कि कोई ना बड़ी चीज़ इनको तंग कर रही होगी। मैं फ़ौरन भागता हुआ गया। एक तोते को मैंने खून में लथपथ देखा, जो कि दूसरी फीमेल का मेल था। मैं बहुत ज़्यादा परेशान हो गया कि अब अगर मैं इसको केज से निकालता हूँ तो कहीं ये उड़ ना जाए,
چونکہ یہ میری پہلے دفعہ تھا، مجھے معلوم نہیں تھا کہ ان کو کیسے پکڑا جاتا ہے، ان کا کیسے علاج کیا جاتا ہے۔ میں نے گھر والوں سے پوچھ کے دیسی ٹوٹکے شروع کیے، کبھی کیا لگاتا، کبھی کیا کوئی دوائی یا ٹوپ لگاتا تاکہ اس کے جو زخم ہیں وہ صحیح ہو جائیں، لیکن زخم دن پہ دن بڑھتے جا رہے تھے اور اگلے ہی دن جو طوطا ہے وہ مر گیا۔ میرے لیے بہت ہی زیادہ دکھ کا مقام تھا کہ میں نے اپنے شوق کو آہستہ آہستہ ضائع کر رہا ہوں، ان کی مکمل طور پہ کیئر نہیں کر پا رہا ہوں۔ اب میرے پاس 3 طوطے رہ چکے تھے، جس کے اندر ایک تو مکمل پیئر تھا اور ایک فیمیل تھی۔ اب میں سوچتا تھا کہ مارکیٹ سے ایک میل لے آؤں، لیکن مجھے علم نہ تھا کہ اس کا پیئر دوبارہ بنے گا کہ نہیں۔ میں سوچتا تھا کہ اگر یہ ایک بار پیئر بنا لے تو دوبارہ پیئر کبھی نہیں بنائیں گے۔ تو اسی چیز کے اندر میں نے اس فیمیل کو ایسے ہی چھوڑ دیا، کیج کے اندر رکھ دیا۔ مجھے یہ تو معلوم تھا کہ ان کی دوبارہ لڑائی ہوگی، لیکن کچھ دن گزرے تو میں نے یہ دیکھا کہ اس فیمیل نے والے میل کے ساتھ پیئر بنا لیا، جو کہ ابھی فری تھا۔ وجہ یہ تھی کہ اس کی جو فیمیل ہے اس نے ایگز لے کیے ہوئے تھے، ابھی جو میل تھا وہ باہر تھا، کہ فری رہتا تھا باہر اور صرف فیڈنگ کے لیے مٹکی کے اندر جاتا تھا۔ جب اس نے پیئر بنا لیا، فری والا عمل شروع ہو گیا جو کہ پہلی فیمیل کے ساتھ ہوا تھا۔ اس نے مٹکی سلیکٹ کی دوبارہ اور دوسری والی مٹکی سلیکٹ کی اس بار۔ آہستہ آہستہ وہ مٹکی کے اندر جانا شروع ہو گئی اور رات کے وقت بیٹھنا شروع ہو گئی۔ ایک رات جب وہ مٹکی سے باہر نہ آئی، یعنی کہ پوری رات اس نے مٹکی کے اندر گزاری، تو مجھے علم ہو چکا کہ اب یہ بھی ایگز لے کر دے گی۔ اب میں روزانہ اس مٹکی کے اندر جھانکتا کہ فیمیل نے ایگز لے کیے ہیں کہ نہیں، اور ہر بار میں پریشان مایوس ہو کر لوٹتا، لیکن ایک رات میں اس مٹکی کے اندر نہ جھانکا، شاید میرے ذہن سے نکل گیا تھا، لیکن اگلی شام میں نے اس مٹکی کے اندر دیکھا تو وہاں پر ایگز پایا، جس کو دیکھ کر میری خوشی کا آپ اندازہ نہیں لگا سکتے۔ وہ میں ہی جانتا ہوں کہ مجھے اس وقت کتنی خوشی ہوئی۔ لیکن آہستہ آہستہ وقت گزرتا گیا اور دونوں فیمیلز نے جو چکس ہیں وہ نکال لیے۔ جو میل تھا اس دوران دونوں فیمیل کو فیڈ بھی کرواتا اور ان کی صحت کا بھی خیال رکھتا، یعنی کہ دونوں مٹکیوں میں جا کر فیڈ کرواتا فیمیل کو، کبھی ایک مٹکی میں کبھی دوسری مٹکی میں۔ جب دونوں کے چکس نکل آئے، پہلے جو فیمیل تھی اس کے جو چکس نکل آئے، اس وقت اپنی پہلی والی فیمیل کے اوپر زیادہ توجہ دینا شروع کر دی، اس کو زیادہ فیڈ کرواتا اور اس کی زیادہ کیئر کرتا۔ ساتھ ساتھ چکس بڑے ہوتے گئے تو ان کو بھی فیڈ اس نے کروانا شروع کر دی، لیکن جو دوسری فیمیل تھی اس کے اوپر اس کی زیادہ توجہ نہ رہی، اس کو وہ بالکل بھی فیڈ نہیں کرواتا تھا، بلکہ فیمیل خود باہر آتی، خود اپنے چکس کو پال رہی تھی، جس کو دیکھ کر مجھے کافی زیادہ غم بھی لگا، اور مجھے معلوم ہو رہا تھا کہ فیمیل اس وقت کتنی سٹریس میں ہے اکیلے۔ وہ خود ہی چکس کو فیڈ بھی کرواتی، ساتھ ساتھ ایگز بھی جو بچے تھے اس کو ہیچ کرتی۔ جیسے ہی چک بڑے ہوئے، اس نے مٹکی سے باہر چھلانگیں لگائیں، اس وقت بھی فیمیل نے اس کو فیڈ کروانا شروع کی۔ فیمیل نے اکیلے ہی ان چکس کو پالا، اکیلے ہی بڑا کیا۔ جو میل تھا اس نے پہلی والی فیمیل کے جو چکس تھے ان کے ساتھ ہی وفاداری نبھائی، جو دوسری فیمیل تھی ان کے ساتھ اس کو اتنی زیادہ توجہ نہ دی۔ مکمل کہانی آپ کو بتانے کا مقصد یہ تھا کہ ایسا ممکن ہو سکتا ہے، کیونکہ میرے ساتھ یہ عمل قدرتی طور پہ ہوا تھا، تو اس لیے میں نے آپ کو یہ کہا کہ ایسا ممکن ہو سکتا ہے، لیکن ناممکن والی بات نہیں ہے۔ یہ میرے ساتھ قدرتی طور پہ ہوا تھا۔ اگر آپ چاہتے ہیں کہ ایک میل کے ساتھ 2 فیمیل لگائیں تو نہیں معلوم کہ یہ ممکن ہوگا کہ نہیں۔ اکثر میں نے اپنے دوستوں سے پوچھا ہے، وہ کہتے ہیں 95% جو میل ہوتے ہیں ایسا نہیں کرتے ہیں، لیکن 5% تقریباً جو میل ہوتے ہیں وہ ایسا کر جاتے ہیں۔ میں آپ کو یہ مکمل طور پہ شرٹی نہیں کہہ سکتا کہ آپ اگر ایسا کام کرنے کا سوچ رہے ہیں تو اس کے اندر آپ کو 100% کامیابی ملے گی کہ نہیں۔ کہانی میں آپ دیکھ سکتے ہیں کہ میرے ساتھ تو ایسا ہوا ہے، بہت سے بھائی لوگوں کے ساتھ بھی ایسا شاید ہوا ہو۔ شاید یہ میری خوش قسمتی تھی، میرا پہلے مرتبہ تجربہ تھا جو کہ مجھے نیا حاصل ہوا تھا۔ اس کے بعد میں نے برڈز کو بزنس میں کنورٹ کر لیا اور اس سے مزید کامیابی حاصل کرنے کا سوچ لیا، جس کے متعلق آپ کو ویڈیوز بھی ملتی رہتی ہیں۔ میں نے بہت سی مار بھی کھائی ہے اور الحمدللہ ابھی بھی اس کاروبار کو پارٹ ٹائم کر رہا ہوں۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہے اور آپ کی نالج میں اضافہ ہوا ہے تو چینل کو ضرور سبسکرائب کر دینا۔ اس کے علاوہ اگر آپ کا کسی بھی قسم کا سوال ہے تو آپ ہمیں انسٹاگرام پر پوچھ سکتے ہیں۔ دوستوں ملتے ہیں ایک نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔